बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जिन लोगों ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के कत्ल की साजिश के हवाले से प्रोपेगेंडा किया, मुहिम चलाई और पूरे मुल्क में एक गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की, उनकी जो फहरिस्तें हैं ना सिर्फ वो तैयार कर ली गई हैं, बल्कि जिन जिन ममालिक में ये लोग बैठे हुए हैं उन मुल्कों में पाकिस्तानी सफ़ीरों के ज़रिए राब्ते भी किए गए हैं और ऐसे अफराद की न सिर्फ हवालगी का मुतालबा किया गया बल्कि कहा गया कि इनके ख़िलाफ़ पाकिस्तान के जो कवानीन हैं या वहाँ के जो कवानीन हैं ऐसी शर अंगेज़ी और इश्ताल अंगेज़ी फैलाने के हवाले से उसके तहत इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, क्योंकि इन अनासर की वजह से पाकिस्तान के अंदर एक मरतबा फिर कशीदगी और गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की गई। ज़ाहिर है इस सारे खेल में एक सियासी जमात यानी कि तहरीक इंसाफ और उसका बाहर बैठा हुआ ये सोशल मीडिया ब्रिगेड या गालम गलोच ब्रिगेड सिर्फ इस वजह से कि इमरान खान हुकूमत में क्यों नहीं है, हर चीज़ को दाव पे लगा रहा है। ख़ास तौर पर कौमी सलामती को, कौमी सलामती के इदारों को, अफवाज पाकिस्तान की क़यादत को जिस तरह टारगेट किया जा रहा है वो ये ज़ाहिर करता है कि दबाव डालना, ब्लैकमेल करना और ये कोशिश करना कि फ़ौज इमरान खान के आगे झुक जाए, उसका मिन्नत तरला करे, उसे इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठाए, उससे माफ़ियाँ मांगे, उसके तमाम जराइम पर पर्दा डाल दे, साने 9 मई भूल जाए और उल्टा उसके साथ माफ़ी तलाफ़ी करके और जनाब उसके कदमों में बैठे। ऐसा पॉसिबल नहीं है, ऐसा मुमकिन नहीं है, हो नहीं सकता, ना होगा, क्योंकि मैं ये वो बात कर रहा हूँ जो बात DGSPR ने अपनी 2 गुज़श्ता प्रेस कॉन्फ्रेंसों में बार बार बात की कि साने 9 मई की ना तो माफ़ी है और ना ही साने 9 मई को भूला जा सकता है। अब तो खेल किसी और तरफ जा रहा है। खेल तो इसके जो मास्टरमाइंड हैं, मरकज़ी किरदार हैं, ये जनाब इमरान खान न्याजी साहब, उनकी गिरफ़्तारी की तरफ जा रहा है। आज एक बड़ी डेवलपमेंट इस हवाले से हो गई, आज एक बड़ी डेवलपमेंट इस हवाले से ये हो गई कि जो जनाह हाउस, कोर कमांडर हाउस जिसको लाहौर को कहते हैं, जो जनाह हाउस पर हमला हुआ उसमें भी इनको नामजद किया गया है। इमरान खान को GHQ हमला केस में तो नामजद हैं ही हैं, अब उसमें भी नामजद किया गया है। अब वो सारे का सारा जो चक्कर है, पहिया नहीं होता, पहिया घूम रहा है, इसके गिर्द घूम रहा है। और फिर एक और डेवलपमेंट हुई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी इसकी धौंस धांधली और तमाम तरह इसकी जो साजिशें थी, मंसूबे थे, उसको नाकाम बनाते हुए इल्तवा की दरख्वास्तें ये डाल रहे थे, उसको भी नाकाम करते हुए वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में। 4 रुकनी बेंच था, वो बार बार इनको मौका दे रहे थे। इमरान खान उसमें शामिल है, असद उमर शामिल है और ये फवाद चौधरी। तो आज इमरान खान के भी नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए और फवाद चौधरी के भी हो गए और उन्होंने कहा जी 25 जुलाई से पहले पहले इनको पकड़ा जाए और 25 जुलाई को पकड़ के हमारे सामने इनको पेश किया जाए। अब ये कानून नाफिज करने वाले इदारों का काम है कि वो इलेक्शन कमीशन के अहकामात के ऊपर अमल दरामद करें, क्योंकि एक तरह की वो भी अदालत हैं। ये क्या करते हैं तहरीक इंसाफ वाले और इनकी टीम, इंसाफ लायर्स विंग वाले, जिसकी इमरान खान आजकल बड़ी तारीफ़ें कर रहा है। तो वो क्या करते हैं जी, अगर कोई भी जज उनके ख़िलाफ़ फैसला दे देता है या रिमार्क्स दे देता है, उसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त डाल देते हैं कि ये जी हमें पसंद नहीं है, इस हमारा केस किसी और जज के पास लगाया जाए। हाँ जी, तो ये तो फिर वो एक अनारकी की और अदम एतमाद की। एक तरफ कहते हैं जी हमारी अदलिया बड़ी आज़ाद है, मुझे अदलिया ने बड़ा इंसाफ दे दिया, अदलिया आपको गुड टू सी यू कह दे
ویلکم ویلکم کہہ دے تو ٹھیک ہے، اور اگر آپ کی وہ ضمانت منسوخ کرنے کی بات کریں یا آپ کو تفتیشی ٹیم کے سامنے پیش ہونے کی بات کریں یا آپ کو ریلیف نہ دیں تو آپ کہتے ہیں نہیں جی نہیں، یہ جج ٹھیک نہیں ہے۔ حالانکہ اس وقت جتنی عدالتی سہولت کاری عمران خان کو دی جا رہی ہے کسی کو نہیں دی جا رہی، لیکن اس کے باوجود موصوف کہتے ہیں کہ جناب مجھے انصاف میری مرضی کا چاہیے۔ ضد، انا، تکبر بہت زیادہ، پھر منت ترلے بھی ہو رہے ہیں نیچے سے کہ مجھے نکالیں۔ پرویز لائی صاحب بھی آگے ہیں، ضمانت ان کی بھی ہوگی ہے، جیل سے چھوٹ جائیں گے۔ چودھری شجاعت کی ملاقات جو کل ہوئی نا وہ بڑی فیصلہ کن تھی، انہیں کہا بھیجیا فیصلہ کر لے، بھیجا جی پاجی فیصلہ کر لو کہ ساری عمر جیل سے رہنا، جتنی آپ کی زندگی کے سال باقی رہ گئے یا باہر آنا ہے، کیونکہ ابھی آپ اگر اب بھی آپ فیصلہ نہیں کریں گے تو پھر کبھی نہیں ہوگا۔ تو انہوں نے کہا پاجی میں تو باہر آنا چاہنا، مونس میرے مرواتا ہے، مونس میری گل نہیں مانتا۔ انہوں نے کہا تم من جا مونس، تم آپ پیسے نہیں بڑھائیں گے۔ وہ پھر پرویز لائی صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے، تھوڑے دن وہ آرام کریں گے، اپنی صحت بحال کریں گے، ان کے پاؤں سوجے ہوئے ہیں، پاؤں کی سوجن اتاریں گے، ہیں جی، ڈاکٹروں سے علاج شاج کرائیں گے، اور اس کے بعد پھر چوہدری صاحب سے بھی ان کی ایک اور ملاقات ہوگی۔ خاندانوں کو چوہدری شجاعت صاحب ملانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ایک جو بڑی پریس کانفرنس ہے پرویز لائی کی صورت میں ہمیں دیکھنے کو مل جائے، کیونکہ پرویز لائی نے بڑا زور لگایا تھا کہ وہ مونس سے بات کریں۔ جب چوہدری شجاعت صاحب ملاقات کر رہے تھے جیل میں تو مونس نے فون نہیں اٹھایا پرویز لائی کا، وہ فون نہیں اٹھایا۔ اس نے کہا یہ دیکھو عجیب آدمی ہے مونس، مجھے اس نے اچھا پرویز لائی نے کہی یہ بات، اس نے کہا مونس نے مجھے نہ ادھر کا چھوڑا نہ ادھر کا چھوڑا، جیل میں ڈلوا کے رکھ دیا عمر کے اس حصے میں، اور اب میں اس کی کیا بات کروں۔ وہ پرویز ادھر مونس لائی صاحب اسپین میں بیٹھے ہیں، وہ باغوں پہ باغ خریدے جا رہے ہیں، ٹیکسی سروسز چل رہی ہیں، اور وہ پتہ نہیں لمبے لمبے کام انہوں نے وہاں پہ شروع کر لیے ہیں۔ جہاز پورا ڈالروں کا بھر کر لے گئے تھے، تو وہ جناب نہ والد کی پرواہ ہے نہ خاندان کی پرواہ ہے، اور اس کے باوجود چوہدری شجاعت صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پرویز لائی صاحب باہر آئیں، پرویز لائی صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ رہیں، ہمارے خاندان کا حصہ بنے۔ ظاہر فیملی ہے نا جی، جو گھر کی خواتین ہیں وہ بھی آپس میں ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں، سگے ہیں ایک دوسرے کے، تو وہ بھی چوہدری شجاعت صاحب نے اپنا ایک رول پلے کیا۔ اس کے بعد پھر چوہدری پرویز لائی نے جب ہاں کی ہے تو اس کے بعد ظاہر ہے پھر ان کے ساتھ کچھ عدالت جیل کے اندر بھی جو مسائل تھے، جو معاملات تھے، تو پرویز لائی صاحب نے کہا جی میری ایک مرتبہ ضمانت ہو جائے پھر مجھے سوچنے کا موقع دیں، تو انہوں نے ضمانت اب ان کی ہو گئی ہے، اب وہ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں گے تو ٹھیک ہے، تو ورنہ نہیں کریں گے تو آپ کے سامنے ہی ہے، پھر تو ظاہر ہے دوبارہ وہ جیل اب اس عمر میں دوبارہ جائیں گے تو پھر آپ کو پتا پھر لمبے جائیں گے۔ معاملات بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، جہاں جہاں پہ کیسز ہیں انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، مکمل ہو رہی ہے، اس مہینے کے آخر تک بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ کلیئر ہو جانی ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔